खबर शामिल करते हैं शेखुपुरा से। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के डिवीजनल सीनियर नायब सदर चौधरी मुनीर कमर वागा ने कहा है कि अब सियासी बहरान पीछे रह गया है, आईनी बहरान ने मुल्क को लपेट में ले लिया है। अगर मसाइल का हल फौरी यकीनी ना बनाया गया तो हालात मजीद खराब होंगे। फुल कोर्ट के जरिए अदलिया आईनी बहरान से निकलने की राह तलाश करे, वरना आईनी और सियासी मामलात बंद गली में चले जाएंगे, जो किसी सूरत मुल्क और कौम के लिए सूदमंद नहीं। सियासी जमातों को सियासत की बजाय रियासत की मजबूती और आइन की बालादस्ती के लिए किरदार अदा करना होगा। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की तारीख में आइन और कानून की इतनी बेतौकीरी कभी नहीं हुई जितनी अब हो रही है। पिछले महीने लाहौर में पुलिस पर तशद्दुद किया गया, पुलिस पेट्रोल बम फेंके गए, पुलिस वालों को जख्मी किया गया, लेकिन जो लोग इस इल्जाम में गिरफ्तार किए गए हैं इनकी जमानत हो गई। पीटीआई ने सियासत में तशद्दुद का रुझान पैदा किया और नौजवान नस्ल की इखलाकियात तबाह की। उन्होंने कहा कि अगर हर शख्स ढिठाई, धौंस, धांधली और लाकानूनियत पर उतर आए और खुद ही ये फैसला कर ले कि मैंने गिरफ्तारी देनी है या नहीं, तो फिर इस तरह तो ये माशरा अनारकी और डंडे और गुंडागर्दी का माशरा बन जाएगा। पाकिस्तान में ऐसा कब तक चलेगा और एक पॉलिटिकल पार्टी को लाकानूनियत की कब तक इजाज़त दी जाए। शेखपुरा से आपको बताते चलें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जिलाई सीनियर नायब सदर मलिक इफ्तिखार खारा डोगर ने कहा है कि हुक्मरान आइन पर हमला आवर हैं, आइन के दफा के लिए वकला और जजेस के साथ खड़े हैं। पीटीआई ने हमेशा आइन का दफा किया है और आइंदा आइन और कानून की बिलादस्ती और अमलदारी की खातिर भरपूर किरदार अदा करती रहेगी। हम हुक्मरानों के ओछे हथकंडों से खाइफ होने वाले नहीं। इमरान खान को सियासी मंजरनामे से हटाने की कोशिशें करने वाले मुंह की खाएंगे। उन्होंने कहा कि खुद को आइन का अलमदार कहने वाले पीपल्स पार्टी आइन शिकनी पर खामोश है। जमहूरियत की धज्जियां उड़ाने जाने पर बिलावल का इस्तीफा अभी तक क्यों सामने नहीं आया, जिससे साबित होता है कि हुकूमती हमाम में सभी बरहना है और इनके मकासद एक हैं, मुल्की दौलत पर हाथ साफ करने में सभी शामिल और शरीक के जुर्म हैं। उन्होंने कहा कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की इस्तकामत से साजिशी अनासिर में खलबली मच चुकी है। फुल कोर्ट का राग सिर्फ इलेक्शन से बचने के लिए लापा जा रहा है। अदालतों से मफरूर नवाज शरीफ की जानिब से फुल कोर्ट का मुतालबा मज़े का खेज है। झूठ बोलकर जेल से फरार होने वाला किस मुंह से अदलिया को ने कहा कि नवाज शरीफ के मुतालबे से बिल्ली थैले से बाहर आ चुकी है। साबित हो गया है कि सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ साजिश की डोरियां लंदन से हिलाई जा रही हैं। खबर शामिल करते हैं शेखुपुरा से। मरकजी जमीयत अल हदीस पंजाब के सदर मुमताज़ मजहबी स्कॉलर मौलाना हाफिज मोहम्मद शेखुपुरी ने कहा है कि कफालत यकीम जन्नत के हसूल और रफ़ाकत रसूल का बेहतरीन जरिया है। फरमान रसूल कि जो शख्स यतीमों को खाना खिलाता है और इनके सर पर दस्ते शफकत रखता है, अल्लाह इसके लिए जन्नत के दरवाजे खोल देता है। सिर्फ रमज़ान मुबारक में यतीम बच्चों के सर पर दस्ते शफकत रख देना और इनकी कुछ मदद कर देना काफ़ी नहीं, बल्कि साल भर इनकी ज़रूरियात का ख्याल रखने की ज़रूरत है, जिसके लिए माशरे के हर फर्द को अपना किरदार अदा करना चाहिए। उन्होंने कहा कि आले मोहम्मद घराना रसूल पाक के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम असहाब रसूलुल्लाह तराने गूंजते रहेंगे। हमें एक हकीकी इस्लामी फलाही माशरे के क़याम के लिए अपने सलाफ के नक्श कदम पर चलना होगा। उन्होंने कहा कि इस्लाम मुकम्मल ज़ाबित हयात है, जिसने इंसानी इक़दार की शनाख्त करवाई और इंसानों को एक दूसरे के साथ हुस्न सलूक से पेश आने का दर्स दिया। इस्लामी तालीमात की रोशनी में हमें एक ऐसा माशरा तरतीब देने की ज़रूरत है जिसमें तमाम अफराद को यकसा हकूक़ हासिल हों और किसी का इस्तेहसाल ना हो। उन्होंने कहा कि यतीमों, गरीबों, बेकसों और मुस्तहकीन की इमदाद और बहाली की खातिर हर फर्द को अपना किरदार अदा करना चाहिए। मुखीर हजरात इस कार्य खैर के लिए अल्लाह ताला के दिए गए माल में से दिल खोल कर खर्च करें, इससे इनके माल में कमी नहीं होगी बल्कि अल्लाह ताला की रहमत से इजाफा होगा। अब रुख करते हैं डेरा गाजी खां की जानिब, तहसील कोट चट्ठा की जानिब, जहाँ से हमारे डिस्ट्रिक्ट नामा निगार गुलाम शबीर लशारी इस वक्त प्रेस क्लब खानपुर मंजोवाला में मौजूद हैं। मजीद जानते हैं अपने डिस्ट्रिक्ट नामा निगार गुलाम शबीर लशारी से। जी गुलाम शबीर लशारी, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, इस टाइम हमारे पास ESI शाहिद मंजूर साहब जरा के प्रेस क्लब खानपुर मोंजल तशरीफ गिनन जरा के अपनी कारकर्दगी और इलाके दे वास्ते जरा के स्पेशली खसूसी जरा के अमन थी गए जनाब दे आवन नाल जनाब हुनी मौजूद हैं। जी सर। औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। पहले ते मैं तमाम दोस्तों का प्रेस क्लब खानपुर का शुक्रगुजार हाँ जिन्होंने मेरे को अज खसूसी तौर पर अफ्तार डिनर ते मदऊ किते। माशाल्लाह बेहतरीन अफ्तार डिनर, अल्लाह ताला तुहाडे रिज़्क विच बरकत पावे और हर तरह दी गपशप थी तमाम हालात वाक़यात भी ते मैं इंशाल्लाह मेरे तो तमाम जाने पहचाने लोग ही मैं को जानते हैं। मेरी पोस्टिंग पहले भी रह गई है और जरैम दी बेखुनी भी मेरा औलीन फरीज़ा है। कदे भी मैं मुजरिम को कोई रियायत नहीं दी थी। माह रमज़ान का महीना है, ईद तकद्दुस को भी असा बिल्कुल मलूज़ खातिर रखा हुआ है
مساجد امام بارگاہ تے اپنے ملازمین دی ڈیوٹی لائی ہوئی ہے۔ ان دے علاوہ مختلف جہڑے بھی جرائم پیشہ لوگ ہیں انہیں نال اسا آنی ہتھے نال نمٹتے پے ہیں۔ اشتہاریاں دی بھی مہم ساری افسران دی ہدایت دے مطابق چلدی پئی ہے۔ اسلحہ منشیات جہڑے بھی جرائم پیشہ ہیں اسا انہیں دے گرد گھیرا تنگ کیتا ہوا ہے۔ میں تقریباً میں کو کافی عرصے دو لشاری صاحب جان دیں، کوئی بھی سنگل پرسن میں چیلنج کرنا، میں کو امید ہے کہ سامنے آ کے کوئی سنگل پرسن میری زیادتی دے بارے چ یا میری نا انصافی دے بارے چ کوئی بھی این طرح دی شکایت کنندہ کہنا ہو سی، میں ہر وقت ہما وقت اور ہر تعیناتی میرٹ کو ترجیح دیتے، اور جیرا کہ میرے افسران دی ہدایت ہے، میں تمام دوستیں کا بہت شکر گزار ہوں۔ جی کیمرہ مین غلام رسول ارائیں کے ساتھ غلام شبیر لاشاری، ڈسٹرکٹ نامہ نگار ڈیرہ غازی خان۔ وزیر آباد طالب علموں کو حوصلہ افزائی شیلڈ انعامات ان کی تربیت کی عملی اقدام میں بنیادی اہمیت کے حامل ہوتے ہیں۔ ان ایونٹ سے طالب علم کے جوہر نکھر کر باہر آتے ہیں اور دوسرے طالب علموں میں بھی آگے بڑھنے کے رجحان کو فروغ دیتے ہیں۔ ترقی یافتہ ممالک میں تعلیم کو اولین ترجیحات میں شامل کیا جاتا ہے۔ ان خیالات کا اظہار ایڈمنسٹریس گورنمنٹ گرلز پرائمری اسکول نمبر 3 وزیر آباد مس راہیلہ رانی نے سالانہ امتحانات کے رزلٹ اور تقریب تقسیم انعامات کے موقع پر کیا۔ اس موقع پر سینئر ٹیچرز مس کرن اور مس ہاجرہ نے بھی خطاب کیا اور انہوں نے کہا کہ نونہالوں کی اخلاقی اور سماجی تربیت کرنے کے لیے زیور تعلیم سے آراستہ کرنا انتہائی ضروری ہے۔ تعلیم ہی کے ذریعے ان کی کردار سازی کی جاتی ہے۔ جو طلباء اور طالبات تعلیم حاصل کر لیں وہی ملک و قوم کا نام روشن کرتے ہیں۔ قوموں کی شناخت اور ان کا کردار تعلیم ہی کے ذریعے سے ممکن ہے۔ تقریب کے اختتام پر پوزیشن حاصل کرنے والے طلباء اور طالبات میں انعامات تقسیم کیے گئے۔ قصور سے ہمارے ڈپٹی بیورو چیف حافظ ثاقب علی منصب ایڈوکیٹ کی رپورٹ کے مطابق نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی ننکانہ صاحب کے بعد اچانک قصور پہنچ گئے اور سمارٹ میرج ہال میں قائم مفت آٹا سینٹر چیک کیا تو سینٹر بند تھا، جس پر نگران وزیر اعلیٰ وقت سے قبل آٹا ڈسٹریبیوشن سینٹر بند ہونے پر شدید برہم ہوئے، جبکہ عملہ اندر بیٹھا دیگر کاموں میں مشغول تھا اور عملہ سینٹر بند کرنے کے حوالے سے نگران وزیر اعلیٰ کے سوالات کے جواب نہ دے سکا، جس پر محسن نقوی نے فوری ایکشن لیتے ہوئے اسسٹنٹ کمشنر قصور رضوان الحق کو عہدے سے ہٹا دیا۔ اس موقع پر نگران وزیر اعلیٰ کا کہنا تھا کہ وقت سے قبل آٹا ڈسٹریبیوشن سینٹر کو بند کرنا انتہائی افسوسناک ہے، جبکہ ابھی 4 بجنے میں 20 منٹ رہتے ہیں تو سینٹر پہلے کیوں بند کیا گیا، اور جس نے بھی غلط بیانی سے کام لیا ہے اس کے خلاف سخت ایکشن لوں گا، کیونکہ سینٹر بند کرنے کا یہ کوئی طریقہ ہے اور نہ ہی جواز۔ نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی کی آمد کے بعد عملے نے شادی ہال میں قائم آٹا سینٹر میں آٹے کی فراہمی کا آغاز کیا گیا۔ قصور سے ہمارے ڈسٹرکٹ رپورٹر اسامہ احمد منصب کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر قصور محمد ارشد بھٹی کا ڈی پی ایس میں قائم میٹرک امتحانی سینٹر کا اچانک دورہ۔ اس موقع پر چیف ایگزیکٹو آفیسر ہیلتھ اتھارٹی جاوید اقبال بابر، ایڈمنسٹریٹر ڈی پی ایس محمد جہانگیر چوپڑا بھی ہمراہ تھے۔ ڈپٹی کمشنر نے امتحانی سینٹر میں شفاف طریقے سے امتحانات کا انعقاد کے لیے کیے گئے انتظامات کا جائزہ لیا، نگران عملہ سے ملاقات کی اور امیدواروں کی رول نمبر سلپیں اور امتحانی کاپیاں بھی چیک کی۔ انہوں نے پریزیڈنٹ اور نگران عملہ کو ہدایات کی کہ وہ شفاف امتحانات کے انعقاد کے لیے الرٹ رہ کر اپنے فرائض سر انجام دے اور طلباء اور طالبات کو امتحانات کے دوران سازگار ماحول فراہم کیا جائے۔ انویسٹیگیشن پولیس سٹی ڈویژن ونگ لاہور نے قتل اور رابری کی وارداتوں میں ملوث 8 ملزمان کو گرفتار کر لیا، جبکہ شادرہ انویسٹیگیشن پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے آشنا کے قتل میں ملوث ملزمہ علینا کو بھی گرفتار کر لیا۔ اس حوالے سے ایس پی انویسٹیگیشن لاہور ڈاکٹر رضا تنویر نے پریس کانفرنس میں مزید کیا بتایا، جانتے ہیں اظہر کاظمی کی رپورٹ میں۔ انویسٹیگیشن سٹی ڈویژن لاہور نے قتل اور رابری کی وارداتوں میں ملوث 8 ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ شادرہ انویسٹیگیشن پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے آشنا کے قتل میں ملوث ملزمہ علینا کو گرفتار کر لیا۔ ان خیالات کا اظہار ایس پی انویسٹیگیشن لاہور ڈاکٹر رضا تنویر نے لوئر مال لاہور اپنے آفس میں پریس کانفرنس کے دوران کیا۔ علینا کے ہاتھوں قتل ہونے والے اس کے آشنا عاصم کے بارے تفصیلات بیان کرتے ان کا کہنا تھا کہ ملزمہ نے دوران تفتیش بتایا کہ مقتول عاصم نے متعدد بار اس کے والد کو قتل کرنے کی دھمکی دی اور اس کو زیادتی کا نشانہ بناتا رہا، جبکہ ملزمہ نے مزید انکشافات کرتے بتایا کہ مقتول عاصم علینا کو آئس کا نشہ بھی کرواتا تھا، جبکہ اس کے متعدد لڑکیوں سے تعلقات بھی تھے۔ ان تمام حالات سے تنگ آ کر علینا نے مقتول عاصم کو قتل کرنے کا پروگرام مرتب کیا
اور ایک دن عاصم کو ملاقات کے بہانے ہوٹل میں بلایا، جس کے بعد عاصم نے آئس کا نشہ کیا۔ علینا نے موقع پا کر اپنے والد کے پسٹل سے عاصم کے دماغ میں پہلا فائر اور جبکہ دوسرا فائر اس کے دل پر مارا، جس کے بعد عاصم موقع پر ہی ہلاک ہو گیا۔ علینا نے لاش کو کمرے میں ٹھکانے پر لگایا اور ہوٹل سے فرار ہو گئی۔ شاہدرہ پولیس نے اس کیس کی جدید انداز سے تفتیش کے بعد ملزمہ علینا کو گرفتار کر کے آلہ قتل بھی برآمد کر لیا تھا۔ تھانہ شاہدرہ کے ہی ایک اور کیس میں شاہدرہ پولیس نے شہری حاکم علی کو فائرنگ کر کے قتل کرنے والا ملزم عکاشہ عرف کاشی کو بھی گرفتار کر لیا۔ اس کیس کی تفصیلات بتاتے ان کا کہنا تھا کہ ملزم کاشف نے حاکم علی کے خلاف اپنے والد کو قتل کرنے کا مقدمہ درج کروا رکھا تھا اور مقتول حاکم علی قتل کے مقدمہ میں بری ہو گیا تھا، جس کا ملزم آکاش کو رنج تھا۔ ملزم آکاش نے فائرنگ کر کے بے دردی سے حاکم علی کو قتل کیا اور روپوش ہو گیا، جس کے بعد پولیس نے اس کو آلہ قتل سمیت گرفتار کر لیا۔ ایک اور اندھے قتل میں راوی کنارے سے ملنے والی جلی ہوئی نامعلوم ڈیڈ باڈی کے 4 ملزمان ذیشان، زاہد، قاسم اور یاسر کو اسلام پورہ انویسٹیگیشن پولیس نے گرفتار کر لیا۔ قتل ہونے والے مقتول کی لاش شناخت عمران کے نام سے ہوئی، جو رکشہ ڈرائیور تھا۔ ملزمان نے رکشہ چھیننے پر مزاحمت کرنے پر نوجوان کو قتل کر کے لاش کو جلا دیا تھا۔ انویسٹیگیشن پولیس نے عمران عرف مانی رابر گینگ کے ملزمان عمران عرف مانی اور وسیم کو بھی گرفتار کر لیا۔ گرفتار ملزمان سے موبائل فونز، نقدی، ناجائز اور اسلحہ بھی برآمد کر لیا گیا، جبکہ ملزمان نے شہر کے مختلف علاقوں میں رابری کے 45 مزید وارداتوں کا انکشاف بھی کیا۔ پریس کانفرنس کے موقع پر سٹی ڈویژن کے انچارج انویسٹیگیشن افسران نے بھی شرکت کی۔ کیمرامین محمد نذیر کے ساتھ اظہر کاظمی، آن نیوز ٹی وی، لندن۔ شامل کرتے ہیں کنکوٹ سے۔ کنکوٹ HBL بینک کے انچارج اور کنیکٹ کے انچارج کو ڈسٹرکٹ کشمور سے کروڑوں روپے کما کر دینے والا کنیکٹ ڈیوائس کے انچارج الطاف سومرو کم عرصے میں کروڑ پتی بن گیا۔ الطاف سومرو نے HBL کنیکٹ کی ڈیوائس غلط لوکیشن پر دے کر ان سے منتھلیاں لینے لگا، پھر وہ ہر مستحق عورتوں کے 500 سے 1000 تک کاٹنے لگے۔ لوگوں کی شکایات کے انبار میڈیا پر ثبوت بھی نشر ہوئے، مگر انتظامیہ حرکت میں آئے نہ ہی HBL کنیکٹ کا ادارہ، کیونکہ HBL کے ریجنل انچارج بھی اس میں ملوث ہیں۔ اب رخ کرتے ہیں صحبت پور کا۔ چند روز قبل گل ٹاؤن صحبت پور سے طارق عزیز کھوسا کے گھر والوں کو مسلح ڈاکوؤں نے یرغمال کر کے 16 لاکھ نقد رقم اور دیگر قیمتی سامان چوری کرنے کے بعد نہ ریکوری ہوئی اور نہ ہی چور گرفتار ہوئے۔ اس حوالے سے آج صحبت پور سے ڈیرہ اللہ یار جانے والی مین شاہراہ نزد پولیس تھانہ صحبت پور سٹی کے سامنے احتجاج کیا گیا۔ صحبت پور پولیس کی نااہلی کا منہ بولتا ثبوت یہ ہے کہ آئے روز چوری وارداتوں نے عوام کو جینا محال کر دیا ہے۔ آئے روز ڈاکو شریف شہریوں کے گھر میں گھس کر خواتین بچوں کو یرغمال بنا کر ڈاکو چوری کر کے فرار ہو رہے ہیں۔ نہ چور پکڑے جاتے ہیں اور نہ ہی شہریوں کی ریکوری ہوتی ہے۔ کبھی بجلی کے ٹرانسفارمر کے کوائل چوری ہو جاتے ہیں اور کبھی غریب کسانوں کی بھینس اور موٹر سائیکل چوری ہو جاتی ہیں۔ خدا را کوئی صحبت پور کی عوام کی فریاد اور امن امان قائم کروائے، ورنہ یہ عوام خودکشی کرنے پر اتر آئے گی، کیونکہ پہلے ہی سیلاب اور مہنگائی نے عوام کی کمر توڑ دی ہے۔ SSP صحبت پور، DIG نصیر آباد اور IG بلوچستان سے اپیل ہے کہ اب صحبت پور کی شہریوں کا حوصلہ ختم ہو گیا ہے۔ انتظامیہ کو چاہیے کہ وہ امن و امان قائم کروائے تاکہ عوام سکھ کا سانس لے سکے۔ خبر شامل کرتے ہیں مری سے۔ مظہر محمود عباسی کی رپورٹ کے مطابق یونین کونسل دریا گلی گورنمنٹ ماڈل پرائمری اسکول تپا کیر میں سالانہ رزلٹ کے موقع پر خوبصورت تقریب تقسیم انعامات کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب کے مہمان خصوصی صدر پنجاب ٹیچرز یونین ضلع مری فیاض عباسی، صدر پنجاب ٹیچرز یونین مری طاہر سعید عباسی تھے اور ندیم احمد مہمان خصوصی تھے۔ معززین علاقہ اور والدین کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ تقریب تقسیم انعامات کے موقع پر گورنمنٹ پرائمری اسکول تپا کیر میں بچوں نے نعت، ٹیبلو، پہیلیاں، لطیفے، رمضان المبارک کی مناسبت سے خاکے بھی پیش کیے گئے۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے فیاض عباسی نے کہا کہ الحمدللہ گورنمنٹ پرائمری اسکول تپا کیر سٹاف نہ ہونے کے مسائل کے باوجود ایک مثالی اسکول بنتا جا رہا ہے۔
स्कूल के हेड टीचर कैसर मसूद अब्बासी को कामयाब और शानदार प्रोग्राम के इनेकाद पर मुबारकबाद पेश की। आखिर में कैसर मसूद अब्बासी ने वालिदैन से गुफ्तगू करते हुए कहा, आपके इलाके का मुस्तकबिल इन बच्चों की बेहतरीन तालीम और तरबियत में है। बच्चों की पढ़ाई के हवाले से कभी गफलत ना बरतें और स्कूल की तरक्की आपके तावन से मशरूत है। स्कूल में साल दाखिल होने वाले 17 बच्चों को प्रोग्राम में शानदार अंदाज में खुश आमदीद कहा गया और जमात पंजम के बच्चों को अलविदा कहा गया। कामयाब होने वाले बच्चों और बिलखसूस पोजीशन होल्डर्स की खुशी दीदनी थी। लेस्को लाइन स्टाफ की हिफाजत और ट्रांसफार्मर्स की तब्दीली को आसान बनाने के लिए लेस्को के शोबा ट्रांसपोर्ट में 10 क्रेन्स का इजाफा किया गया। लेस्को के नाकारा और काम में ना आने वाली ट्रकों को कारआमद बनाते हुए खसूसी क्रेनें तैयार की गई। तफसीलात बता रहे हैं अजहर काजमी। लेस्को लाइन स्टाफ की हिफाजत और ट्रांसफार्मर्स की तब्दीलियों को आसान बनाने के लिए लेस्को के शोबा में ट्रांसपोर्ट में 10 क्रेन्स का इजाफा कर दिया गया। लेस्को के नकारा और काम में ना आने वाले ट्रकों को कारआमद बनाते हुए ये खसूसी क्रेनें तैयार की गई। इस सिलसिले में लेस्को ऑफिसर क्लब में एक मुख्तसर सी तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब के मेहमान खुसूसी चेयरमैन बोर्ड ऑफ डायरेक्टर हाफिज मियाँ मोहम्मद नुमान ने बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। इस मौका पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए चेयरमैन बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हाफिज मियाँ मोहम्मद नुमान का कहना था कि लेस्को के शुबा ऑपरेशन में क्रेन्स की कमी थी। इनकी मेंटेनेंस के लिए क्रेन बुनियादी ज़रूरत है, जिससे हैवी ट्रांसफार्मर्स की तब्दीली का अमल किया जाता है। क्रेन की कमी की वजह से लाइन स्टाफ को मुश्किलात का सामना करना पड़ता था। इनका मजीद कहना था कि अवामी सहूलत को मजीद बेहतर बनाना इंतज़ामिया के साथ बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की भी जिम्मेदारी है। बोर्ड ने अपनी तश्कील के बाद बहुत से काम किए। लेस्को के बतौर इदारे मजीद बेहतरी के लिए नई पॉलिसियाँ तश्कील दी जा रही हैं, जबकि लेस्को की ऑटोमेशन और डिजिटलाइजेशन के लिए भी काम जारी हैं। इस मौका पर लेस्को चीफ एग्जीक्यूटिव चीफ इंजीनियर शाहिद हैदर समेत मेंबर BOD मुजाहिद इस्लाम वाला, चीफ इंजीनियर O&M डिस्ट्रीब्यूशन ताहिर म्यो, एडमिन डायरेक्टर मियाँ मोहम्मद अफजल, कंसल्टेंट पब्लिक रिलेशंस अफशा मुदस्सर, एक्शन इलामा इकबाल टाउन फैजान भट्ट ने भी शिरकत की। कैमरामैन मोहम्मद नज़ीर के साथ अजहर काजमी, ऑन न्यूज़ TV लंदन। खबर शामिल करते हैं साहिवाल से। हमारे नुमाइंदे मोहम्मद इमरान खोखर की रिपोर्ट के मुताबिक रीजनल पुलिस ऑफिसर साहिवाल महबूब रशीद की नए SP RIB मोहम्मद ज़ियाउल हक के साथ मीटिंग में SP लीगल अब्दुल वहीद और RIB के स्टाफ ने शिरकत की, जिसमें उन्होंने तमाम तफ्तीशी अफसरान को तमाम मुकदमात की तफ्तीश और दरख्वास्त हाई की इंक्वायरी को मेरिट पर यकसू करने के हवाले से हिदायत। इनका कहना था कि यहाँ तीसरी तफ्तीश आती है, इसे तमाम पहलू से जांचते हुए मेरिट पर यकसू करें, इंसानी और वसाइल का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें और अवाम के लिए आसानियाँ पैदा करें। भक्कर से हमारे ब्यूरो चीफ सैयद आफ्ताब हुसैन बर्नी की रिपोर्ट के मुताबिक DPO भक्कर मोहम्मद नवीद ने जुलूस रूट 21 रमज़ान अल मुबारक शहादत हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के सिलसिले में निकाले जाने वाले जुलूस सिटी भक्कर का विजिट किया। थाना सिटी भक्कर SHO इंस्पेक्टर अहमद अब्बास सनाउल्ला SI इंचार्ज सिक्योरिटी ने जुलूस रूट के हवाले से ब्रीफिंग दी। DPO भक्कर का कहना था कि जुलूस शहादत हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के मौके पर सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजामात अमल में लाए जाएंगे। इस हवाले से ज़िला के दाखिली और खारजी रास्तों पर सिक्योरिटी मजीद सख्त कर दी गई है। न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त के लिए इतना ही। मजीद न्यूज़ और अपडेट के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़। अल्लाह शुक्र।